उसने पत्थर लेके दांत तोड़ दिया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आपने ये वाक़या सुना होगा। अक्सर बड़े बूढ़े लोग, बुज़ुर्ग लोगों को ये वाक़या याद है, जवानों को भी बहुत सौ को ये वाक़या याद है, और कसीर तादाद में मदरसे के तलबा को ये वाक़या याद है। वाक़या ये है कि जंग उहद में हुज़ूर सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का दंदान मुबारक शहीद हो गया, यानी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दांत शरीफ शहीद हो गया। जब ये ख़बर हज़रत अवैस करनी रदी अल्लाह ताला अन्हु को मिली तो हज़रत अवैस करनी रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फ़र्त मोहब्बत में आकर पत्थर लिया, और पत्थर लेने के बाद अपना एक दांत तोड़ लिया। फिर ख्याल आया कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का ये नहीं, ये वाला टूटा होगा, तो आपने दूसरा तोड़ लिया। फिर ख्याल आया ये वाला नहीं, ये वाला टूटा होगा, तो आपने तीसरा तोड़ लिया। इस तरीके से हज़रत अवैस करनी ने अपने सारे दांत शहीद कर दिए, इस वजह से कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का दांत शरीफ जब शहीद हो गया तो मैं अपने दांत रख के क्या करूँगा। ये वाक़या आपने बहुत सुना होगा। इस वाक़े की तहकीक करते हैं, आया ये वाक़या सही है या ये वाक़या मनगढ़ंत और गलत है। तो इसकी तहकीक में जाने से पहले आपकी खिदमत में हम डॉक्टर ताहिरुल क़ादरी का एक वीडियो रखते हैं, उसको समाअत फरमाएं। उसके बाद में तहकीक करते हैं कि ये वाक़या सही है या ये वाक़या गलत है। मुख्तलिफ कुतुब हदीस और मुख्तलिफ कुतुब सैर और कुतुब तसव्वुफ में जो बइख्तिलाफ रिवायात मुख्तलिफ तुरुक से जो अक़वाल और हदीस आई है, उनका खुलासा अर्ज़ कर रहा हूँ, मिलाकर जामे खुलासा। सहाबा अर्ज़ करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इतनी बड़ी फजीलत का हुजूर का गुलाम, ऐसा आशिक, अरे जिसे खबर पहुंची कि उहद में मेरे महबूब के दांत टूट गए, उसने पत्थर लेके दांत तोड़ दिया, और फिर सोचा कि मालूम नहीं मेरे महबूब का ये दांत न टूटा हो, दूसरा टूटा हो, दूसरा तोड़ दिया, और इस ख्याल से कि कहीं जो टूटा है वो ना रह जाए, सारे के सारे दांत तोड़ डाले। ये थे डॉक्टर ताहिरुल क़ादरी साहब। इनके अलावा भी बहुत से खुतबा, बहुत से शोरा और अवामुन्नास नासिहीन इस वाक़े को बयान करते हैं, और वो यही करते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में जब पता चला कि उहद की जंग में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दांत शरीफ शहीद हो गया तो हज़रत अवैस करनी ने अपने दांत सारे तोड़ लिए। तो आइए इस वाक़े की तहकीक करते हैं, उलमाए किराम इस वाक़े के मुतालिक क्या फ़रमाते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। इस वाक़े के मुतालिक शार बुखारी हज़रत अल्लामा मुफ्ती शरीफुल हक़ अहमद अमजदी अलैहि रहमा फरमाते हैं अपनी किताब फतावा शार बुखारी जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 114 पर, फरमाते हैं कि ये रिवायत बिल्कुल झूठ और इफ्तरा है कि जब हज़रत अवैस करनी रदी अल्लाह ताला अन्हु ने ये सुना कि उहद की जंग में, ग़ज़वा उहद में हुज़ूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दंदान मुबारक शहीद हुए थे, तो उन्होंने अपना सब दांत तोड़ डाला और उन्हें खाने के लिए किसी ने हलवा पेश किया। यानी अल्लामा साहब फरमाते हैं कि ये मनगढ़ंत इफ्तरा है, यानी ये इसकी कोई असल नहीं है, ये बेकार बात है, इसको बनाया गया है, इसकी कोई शरीयत में असल नहीं है। इस वाक़े के मुतालिक फतावा बरेली शरीफ सफ़ा नंबर 301 पर है। मशहूर है कि हज़रत अवैस करनी रदी अल्लाह ताला अन्हु ने जब ये सुना कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का दांत शरीफ जंग उहद में शहीद हो गया, तो आपने अपने सारे दांत हुजूर की मोहब्बत में शहीद कर डाले। फिर आपके लिए अल्लाह ताला ने केला पैदा किया, लेकिन तहकीक ये है कि ये वाक़या सरासर मनगढ़ंत और वज़ाए जुहाल है। बाज़ तस्किरा की किताबों में अगरचे मौजूद है, लेकिन वो बेदीनों की मिलावट है। फतावा बरेली शरीफ में है, ऐसी रिवायत नज़र से ना गुजरी और ना ही ऐसी रिवायत है। हवाला फतावा बरेली शरीफ सफ़ा नंबर 103। यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में हज़रत अवैस करनी ने दांत शरीफ अपना शहीद कर लिया, तो उसमें अल्लाह ताला ने केले के पेड़ को पैदा फरमाया। तो आप फरमा रहे हैं कि ऐसा नज़र से नहीं गुजरा है, यानी इसकी कोई हकीकत ही नहीं है। अब ये देख लेते हैं कि जंग उहद में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दांत शरीफ शहीद हुआ था या नहीं हुआ था। तो इसके मुतालिक उलमा फरमाते हैं, मशहूर है कि जंग उहद में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 4 दंदान शरीफ शहीद हो गए थे। तहकीक ये है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई दांत शरीफ मुकम्मल शहीद न हुआ था, यानी जड़ से न उखड़ा था, बल्कि इस हवाले से शेख मुहक्किक अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि सरकार पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दांत टूटने की का हरगिज़ ये माना नहीं कि जड़ से उखड़ गया होगा।
اور وہاں رکھنا پیدا ہو گیا ہوگا، بلکہ ایک ٹکڑا شریف جدا ہوا تھا۔ حوالہ ہے اشیاۃ اللمعات شرح مشکات جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 515۔ اس کا خلاصہ یہ ہوا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مکمل دانت شریف شہید نہیں ہوا تھا، بلکہ تھوڑی سی دانت کی کنار شہید ہو گئی تھی۔ اسی حوالے سے حکیم الامت حضرت علامہ مفتی احمد یار خان صاحب نعیمی علیہ رحمہ فرماتے ہیں، حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے داہنی کے نیچے کی چوکڑی کا ایک دانت شریف کا کنگڑا ٹوٹا تھا، یہ دانت شریف شہید نہ ہوا تھا۔ حوالہ ہے میرات المناجی جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 107۔ یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مکمل دانت شہید ہونے کا آپ نے بھی انکار فرمایا۔ اب رہی بات یہ، آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ شب برات میں حلوے پر حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فاتحہ دلائی جاتی ہے، اس کو لوگ ضروری اور لازم قرار دیتے ہیں۔ اس کے متعلق علماء کیا فرماتے ہیں تو سنیں۔ اب رہا سوال یہ کہ شب برات کی فاتحہ کس کے نام دلائی جائے، تو اس کے بارے میں حکم یہ ہے کہ شب برات کی فاتحہ حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام دلانے میں حرج نہیں، لیکن بہتر یہ ہے کہ یہ فاتحہ جملہ مومنین و مومنات، مسلمین و مسلمات اور بالخصوص اپنے اہل خانہ کے نام دلائیں، اس لیے کہ اس رات روحیں اپنے گھروں کو آتی ہیں، جیسا کہ حدیث شریف میں ہے۔ اس کا ترجمہ یہ ہے، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب عید یا جمعہ یا عاشورہ کا دن یا شب برات ہوتی ہے تو اموات کی روحیں آتی ہیں اور اپنے گھروں کے دروازوں پر کھڑی ہوتی ہیں اور کہتی ہیں کہ ہے کوئی جو ہمیں یاد کرے، ہے کوئی کہ ہم پر ترس کھائے، ہے کوئی ہماری غربت کو یاد دلائے۔ اس کا حوالہ ہے فتاوی رضویہ مترجم جلد نمبر 9 صفحہ نمبر 653۔ یعنی شب برات میں جو حلوے پہ فاتحہ دلائی جاتی ہے، یہ خیال کر لینا کہ صرف حضرت اویس قرنی کی فاتحہ دلائی جائے، یہ غلط فہمی ہے۔ ہاں، اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی فاتحہ دلا، اور تمام مومنین مومنات، مسلمین مسلمات، اور خصوصیت کے ساتھ اگر آپ کے پریوار سے آپ کے والدین، بھائی بہن یا عزیز و اقارب جو دنیا سے جا چکے ہیں، ان کے نام کی بھی فاتحہ دلاؤ تو زیادہ بہتر ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ حضور سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو حلوہ اور شہد بہت پسند تھا، لہٰذا شب برات میں حلوے پر پہلے حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی فاتحہ نیاز نظر کریں، اس کے بعد میں تمام مومنین مومنات، مسلمین مسلمات کی۔ اور ویسے بھی اہل سنت و جماعت کے نزدیک طریقہ یہی ہے کہ جب ایصال ثواب کیا جاتا ہے تو سب سے پہلے حضور سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا اسم مبارک لیا جاتا ہے، اس کے بعد درجہ بدرجہ آخر میں اپنے بزرگوں کا نام لیا جاتا ہے۔ اس کا حوالہ ہے، یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو حلوہ اور شہد بہت پسند تھا۔ اس کا حوالہ یہ ہے ابن ماجہ شریف صفحہ نمبر 238 باب الحلوہ۔ خلاصہ یہ ہوا کہ حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شہید ہونے دانتوں کے شہید ہونے والا واقعہ من گڑت ہے، اس کو بیان نہ کیا جائے اور اس سے بیان کرنے سے گریز کیا جائے، خود بھی رکا جائے اور دوسروں کو روکا جائے۔ اب رہی بات کیلے کے پیڑ کی تو اس کے متعلق روایت ملاحظہ فرمائیں۔ اور رہا کیلے کا پھل ان کے لیے اترنا تو اس کی بھی کوئی حقیقت نہیں۔ امام ابن ابو دنیا نے تو یہ روایت ذکر کی ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام جب زمین پہ تشریف لائے تو ان کے ساتھ کیلے کا پھل بھی اتارا گیا تھا، اور قرآن شریف میں ہے جب حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ سے باہر تشریف لائے تو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے ایک درخت اگایا تھا، اس درخت کے متعلق بعض نے یہ قول کیا ہے کہ وہ کیلے کا درخت تھا۔ اس قول سے پتہ چلتا ہے کہ اس وقت کیلے کا درخت موجود تھا، تبھی تو یہ قول کیا گیا۔ اگر کیلا اس وقت موجود ہی نہیں تھا تو اس قول کا کوئی محل ہی نہیں بنتا، لہٰذا اس سے واضح ہوتا ہے کہ حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے کیلے کا پھل جنت سے آنے والا واقعے کی حقیقت سے کوئی تعلق نہیں۔ یعنی بعض لوگ فرماتے ہیں کہ جنت سے حضرت اویس قرنی کے لیے کیلے کا درخت آیا، تو اس کا خلاصہ یہ ہے کہ وہ کیلے کا درخت آنے کی جو بات کہی جاتی ہے وہ من گڑت ہے، بے اصل ہے، کیونکہ حضرت آدم علیہ السلام جب جنت سے دنیا میں تشریف لائے تھے تو آپ کے ساتھ کیلے کا پھل تھا، اور یونس علیہ السلام جب مچھلی کے پیٹ سے باہر تشریف لائے تھے تو جب بھی کیلے کا درخت تھا، لہٰذا۔ اور حضرت اویس قرنی تو بہت بعد کے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں اور بہت بعد میں پیدا ہوئے ہیں، اور کیلے کا درخت بہت پہلے پیدا ہو چکا تھا، لہٰذا اس کو موسوم کرنا کہ حضرت اویس قرنی کے دانت شہید ہونے کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے اس کو پیدا کیا ہے، یہ عوام کی غلط فہمی ہے۔
اگر میرے کہنے میں کوئی غلطی ہو میں توبہ کرتا ہوں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔